अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जन्नत में औरतों को क्या क्या मिलेगा। मोहतरम दोस्तों, जन्नत एक ऐसा नाम है जिसको सुनते ही हर इंसान के जहन में बहुत से सवालात पैदा होते हैं। जन्नत कहाँ है, कैसी होगी, जन्नत में क्या क्या होगा और जन्नत की हूरें कैसी होंगी, उनसे तवक्कुलात कैसे कायम होगा, क्या नफसानी ख्वाहिशात होंगी, हूरों के साथ हम बिस्तरी से लज्जत कैसे हासिल होगी, जन्नत में हम बिस्तरी के बाद हूरों की शर्मगाह से क्या खारिज होगा, जन्नत में बच्चे कैसे पैदा होंगे, मर्दों को हूरें तो औरतों को हम बिस्तरी के लिए कौन मिलेगा। इन तमाम सवालात के जवाब जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि हमने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमको जन्नत के बारे में बताइए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जन्नत की ज़मीन सफ़ेद और मिट्टी ज़ाफ़रान से बनाई गई है। इसमें सोने और चांदी की ईंटें, जिनको मुश्क भरे गारे और मोतियों की कंकरियों से लगाया गया है। हदीस पाक में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जन्नत में सबसे कम तर जन्नती को 80,000 नौकर और 72 हूरों से नवाजा जाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत की हूर इतनी खूबसूरत होगी कि अगर वह हूर आसमान से ज़मीन की तरफ झांक कर देख ले तो आसमान और ज़मीन के दरमियान का सारा हिस्सा चमक उठे और खुशबू से भर जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हूर के सर का दुपट्टा दुनिया में माफिया से बेहतर है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत की हूरों की पिंडलियाँ ऐसी होंगी जिनका गोश्त अंदर तक नज़र आएगा। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने मुझे बताया कि जब जन्नती आदमी हूर के पास जाएगा तो हूर उसका इस्तकबाल करेगी। तुम जिस उंगली से चाहो हूर को पकड़ सकोगे। अगर हूर का एक बाल ज़मीन में ज़ाहिर हो जाए तो मशरिक़ व मग़रिब में नूर ही नूर फैल जाएगा। जन्नती आदमी जन्नत में अपने बिस्तर पर बैठा होगा तो उसके सर पर एक नूर ज़ाहिर होगा। उसके जहन में यह बात आएगी कि अल्लाह ताला अपनी मखलूक पर नज़र करम फरमा रहा है। जब वह उस नूर की तरफ नज़र मारेगा तो वह एक हूर होगी। वह उस जन्नती से कह रही होगी, ए अल्लाह के बंदे, क्या तुम्हारे पास हमारे लिए वक्त नहीं है। ये आदमी उससे दरियाफ्त करेगा, तुम कौन हो। वह जवाब देगी, मैं उन हूरों में से हूँ जिसका अल्लाह ने तुमसे वादा फरमाया था। वह हूर उस जन्नती के पास बैठ जाएगी। अभी वे जन्नती उस हूर से गुफ्तगू कर रहा होगा कि एक और हूर उस बंदे के पास आकर कहेगी, ए अल्लाह के वली, क्या तुम्हारे पास हमारे लिए वक्त नहीं है। इस तरह वे जन्नती एक हूर से दूसरी हूर से बातें करने लगेगा। हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि अगर जन्नती हूर अपने हाथ का कुछ हिस्सा ज़मीन और आसमान के दरमियान ज़ाहिर कर दे तो ज़मीन वाले उसके हुस्न से आपस में ही फितने में लड़ पड़े। अगर वे अपना दुपट्टा ज़मीन पर ज़ाहिर कर दे तो ज़मीन उसके आगे झुक जाए। इसके बाद फरमाया कि अगर जन्नत की कोई खातून अपना थूक समंदर में डाल दे तो सारे समंदर शहद से भी ज़्यादा मीठे हो जाएं। यहाँ सवाल यह पैदा होता है कि मर्दों को जन्नत में हूरें मिलेंगी तो फिर जो औरतें जन्नत में जाएंगी उनको क्या मिलेगा। औरतों के लिए यह है कि जब वह जन्नत में जाएंगी तो वह अपने नेक शोहर के साथ ही रहेंगी। वह औरत अपने शोहर को मिलने वाली जन्नत की सब हूरों की सरदार होगी। अल्लाह ताला उस औरत को तमाम हूरों से खूबसूरत बना देगा। ये दोनों मियाँ बीवी एक दूसरे के साथ बहुत ज़्यादा प्यार करेंगे। यह दोनों मियाँ बीवी जन्नत में रहेंगे। जो औरत कुंवारी फौत हो जाएगी उसको जन्नत में इख्तियार दिया जाएगा कि वह जन्नत में जिस मर्द के साथ चाहेगी उसका निकाह उस मर्द के साथ कर दिया जाएगा।
ایک عورت نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا، جب کسی عورت کا شوہر فوت ہو جاتا ہے ہم اس کے بعد دوسرے سے نکاح کر لیتی ہیں، ان میں سے جنت میں اس عورت کا شوہر کون ہوگا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عورت جس مرد کے ساتھ چاہے گی جنت میں رہ سکے گی، یعنی ان دونوں میں سے جس کے ساتھ چاہے گی وہ رہ سکتی ہے۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنتیوں کے جسم پر بال نہیں ہوں گے اور ان کے چہروں پر داڑھی اور مونچھ بھی نہیں ہوگی، صرف سر کے بال، بھویں اور پلکوں کے بال ہوں گے۔ جنتی کھائیں گے اور پئیں گے لیکن نہ تھوکیں گے، نہ پیشاب کریں گے اور نہ ہی پخانہ کریں گے، نہ ناپاک سیکھیں گے۔ ایک ڈکار آئے گا اور مشک کی طرح کا خوشبودار پسینہ آئے گا، ان دونوں سے کھانا ہضم ہو جائے گا۔ جنتی جنت میں ہم بستری بھی کریں گے لیکن مرد یا عورت کی منی نہیں نکلے گی، بلکہ مشک کی طرح کا خوشبودار پسینہ آئے گا، اس سے جنابت نکل جائے گی۔ جنت میں ایک مرد کو کھانے پینے، جماع اور شہوت میں 100 مردوں جتنی طاقت دی جائے گی۔ جنت میں ہماری عمر 30 سال ہوگی اور پھر مزید کبھی نہیں بڑھے گی، اور اس عمر میں تو آدمی بالکل جوان ہوتا ہے۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ قیامت کے دن سب لوگ 30 سال کے اٹھائے جائیں گے، پھر اگر کوئی اہل جنت ہوگا اس کو حضرت آدم علیہ السلام کا قد مبارک دیا جائے گا اور حضرت یوسف علیہ السلام کا حسن دیا جائے گا اور حضرت ایوب علیہ السلام کا دل دیا جائے گا، اور عمر 30 سال کی ہی رہے گی۔ اور اہل جہنم کی عمر بھی 30 سال کی ہوگی، لیکن اس کا جسم پہاڑ جتنا پھول جائے گا۔ جنت کا ایک دن دنیا کے 1000 سال کے برابر ہوگا، اور جب جنت میں رات ہوگی تو اندھیرا نہیں ہوگا بلکہ پردے گرا دیے جائیں گے، جس سے جنتیوں کو پتہ چل جائے گا کہ اب رات ہو گئی ہے۔ جنت میں سورج نہیں ہوگا بلکہ عرش سے ایک نور نکلے گا جس سے جنت میں روشنی ہوگی۔ جنت میں نیند نہیں ہے، جنت میں تھکاوٹ بھی نہیں ہے۔ جنت میں جو انسان کچھ چاہے گا اس کو وہ عطا کیا جائے گا۔ ایک روایت میں ہے کہ مرد اپنا ہاتھ حور کی کمر پر رکھے گا تو سامنے طرف سے سینہ کی طرف کپڑے اور گوشت کے اندر سے اپنا ہاتھ دیکھ لے گا۔ مزے کی بات یہ ہے کہ مرد جب بھی حور سے توبت کرنے جائے گا تو وہ اسے ہر بار کنواری ہی پائے گا، لیکن اس ہمبستری سے کسی کو کوئی تکلیف نہ ہوگی، نہ کوئی رطوبت اور خون کا اخراج ہوگا۔ مرد اپنی حور کے جسم کو ویسا ہی پائے گا جیسا وہ چاہے گا۔ امام احمد نے حضرت ابو ذر عقیلی سے روایت کی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نیک مرد اور نیک عورتیں جنت میں ایسے ہی لذت پائیں گے جیسے تم دنیا میں لذت پاتے ہو، اور وہ تم سے لذت حاصل کرتی ہیں۔ اگر کوئی مومن جنت میں یہ خواہش کرے گا کہ اس کی اولاد پیدا ہو تو اللہ پاک اس کی یہ خواہش بھی پوری فرما دے گا، کیونکہ جنت میں جنتی کی کوئی بھی ایسی خواہش نہ ہوگی جسے پورا نہ کیا جائے۔ اس بارے میں ترمذی شریف کی حدیث نمبر 2563 بھی پیش کی جاتی ہے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مومن جنت میں جب اولاد چاہے گا تو حمل، بچے کی پیدائش اور پرورش اسی وقت ہو جائے گی جیسے وہ چاہے گا۔ اور قابل ذکر بات یہ ہے کہ حدیث میں لفظ استعمال ہوا ہے کہ جیسے وہ چاہے گا، مطلب یہ ہے کہ لڑکا اور لڑکی جو جنتی چاہے گا وہی پیدا ہوگا، اور اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ اکرام والا وہ ہوگا جو صبح شام اللہ تعالیٰ کے چہرے کی طرف دیکھے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو جنت میں اعلیٰ مقام حاصل کرائے، آمین ثم آمین۔